मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। वल क़वाइदु मिनन निसा इल्लाती ला यरजून निकाहा, बैठने वाली औरतें जो बूढ़ी औरतें हैं, ला यरजून निकाहा, और बुढ़ापे की हद यह है कि अब उनको निकाह की उम्मीद ही नहीं रही है। देखें, निकाह दो वजह से होता है ना, बाज़ दफ़ा सिर्फ किसी से रिश्तेदारी जोड़नी होती है और बाज़ दफ़ा किसी औरत की तरफ दिल माइल होता है, अट्रैक्शन होती है उसमें, आपको उससे औलाद की उम्मीद होती है। मेजॉरिटी इसी बेस पे निकाह करती है। तो अगर किसी औरत की एज इतनी ज़्यादा हो गई कि अब उससे ये उम्मीद नहीं है कि मुझ में इतनी अट्रैक्शन रही है कि अट्रैक्शन की बेस पे कोई मुझसे निकाह करे, तो वो औरतें इस आयत में दाखिल हैं। बाज़ दफ़ा किसी बूढ़ी खातून से भी कोई निकाह कर लेता है, वैसे ही टाइम यानी कि तन्हाई दूर करने के लिए और रिश्तेदारी जोड़ने के लिए, तो वो एक अलग बात है। उस औरत को निकाह की उम्मीद है, लेकिन वो फिर भी इस आयत में दाखिल है। तो यहाँ वो औरतें जिनमें अट्रैक्शन ख़त्म हो जाए उम्र ज़्यादा होने की वजह से, तो उनके बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं, फ़लैसा अलैहिन्न जुनाहुन, तो ऐसी औरतों पे कोई हरज नहीं है, अन यज़अना सियाबहुन्ना, कि वो अपने इजाफ़ी कपड़े उतार दें। इजाफ़ी से मुराद है सूरह हिजाब में जिस पर्दे का अल्लाह ने हुक्म दिया वो वाला पर्दा इन औरतों पे नहीं है। सूरह हिजाब में किस पर्दे का अल्लाह ने हुक्म दिया, जिसको सूरह अहज़ाब भी कहा जाता है, या अय्युहन नबिय्यु कुल ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुअमिनीना युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न, ए नबी आप अपनी बीवियों से, बेटियों से और आम मुसलमान औरतों से कह दीजिए कि घर से जब वो निकलें तो अपने ऊपर चादर डाल दें, या अपने ऊपर से मुराद है अपने सर पे, ताकि उससे चेहरा छुप जाए। तो वो आयत है जिसने चेहरे के पर्दे को वाजिब किया है, लेकिन आगे अल्लाह ने उसकी हिकमत बयान की है कि वो हिकमत मैं पहले वाले एपिसोड में बहुत डिटेल से बयान कर चुका हूँ, उसको मैं दोबारा रिपीट नहीं करूँगा। वो हिकमत ये कि फ़ितने का खौफ है। तो इसलिए इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद बिन हंबल के नज़दीक तो चेहरा छुपाना बहर सूरत फ़र्ज़ है, चाहे फ़ितने का खौफ हो या ना हो। तो उनके नज़दीक इस आयत का मतलब ये होगा कि चेहरा भी सतर में दाखिल है, लेकिन बूढ़ी औरतें उससे मुस्तस्ना हैं, वो चेहरे पे चादर हटा सकती हैं। और इमाम हनीफा के नज़दीक इस आयत का मतलब ये है कि चेहरे का पर्दा चूँकि फ़ितने के खौफ से है, तो बूढ़ी औरतों में फ़ितने का अंदेशा नहीं है, इसलिए अल्लाह ने बूढ़ी औरतों को वाज़े तौर पर बयान कर दिया कि वो जवान औरतों को हमने चेहरे का पर्दा करने का हुक्म दिया है फ़ितने के खौफ से। बूढ़ी में चूँकि फ़ितने का अंदेशा ही नहीं है, तो उन पर कोई हरज नहीं है कि वो अपने इजाफ़ी चादर को वो उतार लें। तो ये दोनों की तफसीर को मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। इमाम शाफ़िई और इमाम अहमद इब्न हंबल के नज़दीक इस आयत का मतलब ये है कि सूरह नूर में जो पहले अल्लाह ने बयान किया कि ला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा, कि औरत अपनी ज़ीनत को ज़ाहिर नहीं कर सकती सिवाय जो ऊपर की ज़ीनत है, यानी ऊपर का बुर्का है या चादर है, वो छुपाना तो मुमकिन नहीं है। तो इमाम अहमद और इमाम शाफ़ी के नज़दीक उस आयत में चेहरा छुपाना भी फ़र्ज़ है, क्योंकि वो तो मौज़े ज़ीनत है, ज़ीनत तो सबसे ज़्यादा चेहरे में होती है, तो कहते हैं वो फ़र्ज़ है। और इस आयत में अल्लाह ने बूढ़ी औरत को मुस्तस्ना कर दिया कि चेहरा का पर्दा फ़र्ज़ बूढ़ी औरत पे नहीं है। यानी तमाम अइम्मा के नज़दीक इस आयत का मतलब ये है कि बूढ़ी औरत चेहरा अगर ना छुपाए तो कोई हरज नहीं है। अपने इजाफ़ी कपड़े उतारने का मतलब जो इजाफ़ी चादर है जिसने चेहरे को छुपाया हुआ था वो उतार सकती है, लेकिन तफसीर में इख्तलाफ है। तो इमाम अहमद, इमाम शाफ़ी कहते हैं कि देखो वहाँ पे औरत पे चेहरा छुपाना बहर सूरत फ़र्ज़ था, सूरह नूर की जो शुरू की आयतें, यहाँ अल्लाह ने छूट दे दी है कि बूढ़ी औरत इससे मुस्तस्ना है। जबकि इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक सूरह नूर की जो शुरू की आयतें थी ना, ला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा, कि अपनी ज़ीनत ज़ाहिर नहीं करेंगी सिवाय उसके कि अब चेहरा और हथेली वो ज़ाहिर कर सकती हैं। तो इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक इस आयत का मतलब ये हुआ कि जवान औरत का जो चेहरा और हाथ है वो सतर में दाखिल नहीं है, बल्कि सूरह हिजाब से पता चलता है कि वो फ़ितने की वजह से छुपाया जाता है। बाकी बॉडी तो फितना हो या ना हो बहरहाल छुपाई जाएगी, लेकिन चेहरा जो है वो फितने की वजह से छुपाया जाता है। तो बूढ़ी औरत में चूंकि फितना नहीं है तो इसलिए अल्लाह ने उसको अलग से बयान कर दिया कि वो चेहरा खोल सकती है, क्योंकि उसमें फितने का अंदेशा नहीं है। तो ये थोड़ा सा दोनों के नज़दीक तफसीर की में दोनों की तफसीर में फ़र्क आ जाएगा। नहीं, दोनों के मसले में इख्तलाफ है, तो इख्तलाफ है इस वजह से कि एक के नज़दीक आयत की तफसीर कुछ और है, दूसरे के नज़दीक आयत की तफसीर कुछ और है, और दोनों अक़वाल हमें सहाबा से मिलते हैं।
تو خلاصہ یہ ہوا کہ امام حنیفہ کے نزدیک اس آیت کا مطلب یہ ہوا کہ بوڑھی عورتیں ان پر کوئی حرج نہیں ہے کہ اپنی اضافی کپڑے کو اتار لیں، کیونکہ یعنی یہ لفظ چھپا ہوا ہے کیونکہ ان کو وہ فتنہ نہیں ہے جو جوان عورت کو ہے. تو ورنہ امام صاحب کے نزدیک اگر جوان عورت کو فتنے کا اندیشہ نہیں ہے تو اس پہ بھی چہرے کا پردہ فرض نہیں ہے، جبکہ امام شافعی کے ہاں جوان عورت کو فتنے کا اندیشہ ہو یا نہ ہو، بہر صورت اس پہ چہرے کا پردہ فرض ہے. اور میں نے بتایا کہ فتویٰ اس میں امام شافعی کے قول پہ یہ حنفیہ نے بھی دیا ہے کہ چونکہ اس زمانے میں یہ بحث کرنا کہ فلاں کو فتنے کا اندیشہ ہے فلاں کو نہیں ہے بڑا مشکل کام ہے. یہ اس سے شہوت پرستی کا دروازہ کھلے گا. جوان عورتیں وہ کہیں گی ہمیں تو فتنہ نہیں ہے. اب یہ فیصلہ کون کرے گا بیٹھ کے کہ آپ کو فتنہ ہے یا نہیں ہے؟ تو اس لیے فتنے کا دروازہ بند کرنے کے لیے ہر جوان عورت کو یہی حکم دیا جائے گا کہ وہ چہرہ چھپائے. تو احناف نے اسی قول کو اختیار کیا ہے. ضرورت کے مواقع مستثنیٰ ہے، وہ میں کئی بار اس کی ڈیٹیل بتا چکا ہوں. لیکن بہرحال بوڑھی عورت اگر چہرے کا پردہ نہیں کرتی تو اس پہ کوئی حرج نہیں ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر اس حکم کو بیان کر دیا. غیر متبرجات بزینہ، بشرطے کہ اپنی زینت کو ظاہر کرنے والی نہ ہو. اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ ان کی نیت زینت کا اظہار نہ ہو، اور دوسرا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ بشرطے کہ وہ زینت کے مواقع جس کو کھولنا ہر حال میں ناجائز ہے اس کی ظاہر کرنے والی نہ ہو. یعنی جس کی گنجائش ہے وہ چہرہ اور ہاتھ ہی ہے، اور پاؤں بھی اس میں داخل ہے میں نے بتایا. تو اس کے علاوہ اضافی زینت کو ظاہر نہ کریں. وہ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَن يَسْتَعْفِفْنَا، اور اگر وہ اس سے بھی احتیاط کریں گی یعنی وہ چہرے کا پردہ بھی کریں گی، خیر لہن، تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. واللہ سمیع علیم، اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. آپ نے ایک بات میرے بیان میں اکثر سنی ہوگی، اس کو میں بہت دفعہ بتاتا ہوں کہ آج بعض اسکالرز ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ علماء نے عورتوں پہ بڑی سختی کر دی ہے، اور بعض عورتیں سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک بدن ڈھانپتی ہیں، حالانکہ اس میں تو اتنی سختی نہیں ہے. اور بعض عورتیں جو ہے وہ آواز کا بھی پردہ کرتی ہیں. ابھی کوئی جامع ازہر کے کسی مولانا صاحب کا کوئی فتویٰ کسی نے شیئر کیا، پتہ نہیں صحیح ہے یا غلط ہے، کہ اسکول میں جو ہے لڑکیوں پہ اسکارف پہ پابندی کا مطالبہ کیا انہوں نے کہ چہرے کا پردہ اسلام میں نہیں ہے تو عورت چہرہ کھولے گی. جو لڑکیاں اسکول میں جا رہی ہیں ان کو اسکارف لینے کی اجازت نہیں ہے. تو میں نے اس پہ بیان کیا تھا کہ شریعت میں پردے کی کچھ حدود ہیں، لیکن کوئی بھی عورت جتنا زیادہ پردہ کرے تو اسلام اس کو اپریشیٹ بہرحال کرتا ہے. یعنی اس کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، حوصلہ شکنی نہیں کی جائے گی. تو اگر آپ چہرہ کھولنے کی گنجائش دیتے بھی ہیں تو بھی اگر کوئی عورت چہرہ چھپانا چاہے تو اسلام میں فضیلت اسی کی ہے. لہذا ایسا قانون بنانا کہ عورت چہرے کا پردہ کر نہیں سکتی یہ بہرحال حرام ہے، یہ قانون ظلم ہوگا. تو آپ دیکھیں اس کی کتنی بڑی دلیل یہ ہمارے پاس یہ آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ بوڑھی عورت کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تم چہرہ کھول سکتی ہو، لیکن اگر تم اس سے بھی احتیاط کرو تو یہ بہتر ہے. تو جب بوڑھی عورت سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک اگر پردہ کرتی ہے تو اللہ اس کے عمل کی بھی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. تو جوان عورت اگر بہت زیادہ پردہ کرے تو اور اچھی بات ہے، جتنا زیادہ پردہ کرے گی اتنا اچھا ہے. ہاں اتنا پردہ کہ شریعت کے احکام میں کوتاہی ہونا شروع ہو جائے یا حقوق العباد میں کوتاہی ہونا شروع ہو جائے پھر وہ ناجائز ہے. حقوق العباد میں کوتاہی بھی ہو سکتی ہے بعض دفعہ. مثال کے طور پر ایک عورت جو ہے اس کا شوہر مر گیا، چھوٹے یتیم بچے ہیں اور ان کا کمانے والا کوئی نہیں ہے، تو پھر عورت جاب کرتی ہے، ملازمت کرتی ہے، تو وہ اس شدید پردے کے ساتھ جو اسلام میں لازم نہیں ہے مستحب ہے وہ نہیں جاب کر سکتی، اور بچے بھوکے مر رہے ہیں تو گنہگار ہوگی پھر وہ. اسی طرح نماز پڑھنا ہے کہیں، اب وہاں پر جو ہے وضو کے لیے عورت کو چہرہ کھولنا پڑ رہا ہے تو مجبوری ہے، پھر وضو کا حکم وہ زیادہ مؤکد ہے. تو حتی الامکان اپنے آپ کو مردوں سے چھپائے، لیکن وضو تو بہرحال کرنا پڑے گا اس کو. تو جہاں اللہ کا کوئی حکم ٹوٹ رہا ہو یا مخلوق کی حق تلفی ہو رہی ہو تو وہاں پھر یہ کہا جائے گا کہ شریعت نے جو گنجائش دی ہے اس سے فائدہ اٹھایا جائے. لیکن نارملی کوئی بھی خاتون جتنا سخت سے سخت پردہ کرتی ہے تو شریعت اس کو اپریشیٹ ہی کرتی ہے، اس کی حوصلہ افزائی کرتی ہے، حوصلہ شکنی نہیں کرتی.